पिछले 5 दिन में 5 रिपोर्ट हुए हैं और 25 अगस्त को लाहौर में 24 घंटों के दौरान 5 वाकयात रिपोर्ट हुए हैं। कहीं रिक्शे वाला कोई वाकया है जहाँ पे रिक्शा ड्राइवर माँ बेटी के साथ ज्यादती करता है। बहुत सारे वाकयात हैं। इट इज़ लॉन्ग लिस्ट। मैं अब पढ़ूं भी तो क्या पढ़ूं। तो ये कोई प्रॉपर इसके हवाले से आपकी गवर्नमेंट क्यों नहीं मैकेनिज्म डेवलप करती है, खास तौर पे उन लोगों के हवाले से जो कि रिपीट ऑफेंडर्स हैं? कोई डेटाबेस वगैरह क्यों नहीं बता, बजाय इसके कि ब्यूरोक्रेसी को आप स्केपगोट बनाएं। डीआईजी लेवल तक के अफसर को आपने ओएसडी कर दिया मीनार पाकिस्तान वाकये के नतीजे में, लेकिन वाकयात तो नहीं थम रहे। अच्छा एहतशाम भाई, ये बड़ा शर्मनाक और दर्दनाक जनाब वाक़या था जिसकी वजह से पूरी सोसाइटी का सर शर्मिंदगी से झुका। उसके ऊपर मुझे याद है, मैं तर्जमान की हैसियत से पहले 2-3 दिन मैंने कम अज़ कम को 25 से 30 बीपर और कम अज़ कम 5 से 8 टॉक शो कर रहा था डेली, जिसमें पहला क्वेश्चन ये होता था कि इस वाक़े की पादाश में क्या पुलिस और इंतज़ामिया को कोई सज़ा दी जाएगी, क्या उनकी खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाएगी, क्या उनके खिलाफ एहतसाब किया जाएगा। फिर जिस दिन 12 बजे जनरल चीफ मिनिस्टर साहब ने एक्शन लेते हुए ये सारे पुलिस के अफसरान, मुलाजमीन और पीएचए के अफसरान को फारिग किया, उसके बाद से लेके अब तक मैं कम अज़ कम को 10 से 20 जो है वो टॉक शो कर चुका हूँ और 20 बीपर दे चुका हूँ जिसमें ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुलिस के खिलाफ कार्रवाई क्यों की गई, पीएचए के खिलाफ कार्रवाई क्यों की गई। कहने का मकसद ये है कि उसके भी कुछ जनाब रिक्वायरमेंट्स थी कि जब वहाँ पर 15 पे कॉल हुई, 15 पे कॉल होने के बाद पुलिस क्यों नहीं अपने उस एसओपीज़ के मुताबिक पहुंची। जब वहाँ पे पहुंच गई तो फिर उसने पर्चा क्यों नहीं दिया। जैसे अभी आपने रक्शे वाले जो जना इवेंट हुआ है उस पर जना वो मुद्दई नहीं बन रही जना वो लड़की, लेकिन पुलिस ने अपनी मदियत में पर्चा दे दिया। उसमें अगर वो खातून आयशा नहीं मान रही थी तो पुलिस को चाहिए था कि उसको अपनी मदियत में पर्चा देते। इंस्पाइट ऑफ दिस के ये भी फैक्ट है कि पुलिस इसरार करती रही पहले दिन आयशा को कि आप पर्चा दें, उसने खुद इनकार किया, लेकिन पुलिस का फर्ज बनता था एसएचओ का कि वो अपने डीएसपी को, अपने एसपी को, अपने डीआईजी ऑपरेशन को एतमाद में लेकर उस वक्त पर्चा काटते। उन्होंने जो ये नेग्लिजेंस दिखाई उसके ऊपर हुकूमत पंजाब ने और उस्मान बुज़दार साहब ने एक्शन लेते हुए उनको वो सजा दी। फिर दूसरी चीज़ जो आपने कही वाकयात, मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, आप 2008 से लेकर 2018 तक ये ज़्यादती के, जिनसी ज़्यादती के ख़वातीन और बच्चों के साथ आप डेटा निकाल के रख लें। मैं 2 चीज़ें करूँगा और बड़े दावे से ये मैं करूँगा बातें। अगर उन 10 सालों के अंदर आप कंपैरिजन कर लें हमारे 3 साल के और उनके 10 साल का रेशो निकाल लीजिएगा, अगर हमारे ज़्यादा हुए रिपोर्टेड तो मैं पूरी कौम के सामने माफ़ी मांगूंगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर उन रिपोर्टेड जो उनके दौर में थे और हमारे दौर में, हमने एक मिनट, आखिरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है एहतशाम भाई, आखिरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर जो रिपोर्ट हो गए उन 10 सालों के अंदर और हमारे 3 सालों में, उसके ऊपर हमने परफॉर्मेंस क्या दी, उन्होंने क्या दी, हमने क्या दी, हमारे दौर में पुलिस ने और इंतजामिया ने, उसको सॉर्ट आउट करने में, तफ्तीश करने में, मुल्जिमों को पकड़ने में और मुल्जिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में, अगर इन 5 चीज़ों में हमारी परफॉर्मेंस कम हुई तो पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने एहतशाम अमीरुद्दीन साहब के शो में मैं इस तरह हाथ जोड़ के माफ़ी मांगूंगा। जनाब, हमने 3 सालों में हर रिपोर्टेड वाक़े और हाई प्रोफाइल वाक़े के अंदर 24 से 76 घंटों के अंदर पुलिस को और पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी को और नादरा को, जियो फेंसिंग को और जदीद टूल यूज़ करके हमने कैफरे किरदार तक मुल्जिमों को पहुँचाया और उन्हें गिरफ्तार किया। उन 10 सालों में आपको 50% भी रेशो नज़र नहीं आएगी रिपोर्टेड केसेस के अंदर। अच्छा, एक चीज़ आपने खुद ही कहा कि हर हाई प्रोफाइल वाक़ये के अंदर, ये रिपोर्टेड वाली बात भी आपने कह दिया है, लेकिन वहाँ पे आप थोड़ी सी डंडी मार गए हैं। ऐसा नहीं है कि हर रिपोर्टेड वाक़ये के अंदर इंसाफ हुआ है या हो चुका है। बहुत सारे लोग अभी तक इंसाफ के मुंतज़र हैं। बड़े लोग हैं यहाँ पे पंजाब में, 12 करोड़ की आबादी का सूबा है सर, जिनकी ना तो एफआईआर दर्ज होती है, एफआईआर दर्ज हो जाए तो मेरिट्स के ऊपर तफ्तीश नहीं होती है, क्योंकि देने के लिए ना तो उनके पास रिश्वत है ना कोई बड़ी सिफारिश है, और तफ्तीश अगर हो जाए तो फिर अदालत में जाके केस उनका लटक जाता है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसके ऊपर आपकी गवर्नमेंट ने स्पेशल इनिशिएटिव्स लेने थे, नंबर 1। नंबर 2, आपने कहा कि क्योंकि पुलिस की नेग्लिजेंस थी इस वजह से हमने एसएचओ से लेके डीआईजी ऑपरेशंस तक के लेवल के अफसर को ओएसडी कर दिया। अच्छा, मुहर्रम में ही 21 अगस्त को बहावल नगर में दहशतगर्दी की एक कार्रवाई होती है,
جس کے نتیجے میں 2 معصوم شہری شہید ہوتے ہیں. ڈی پی او وہاں پر لگے ہوئے ہیں ظفر بزدار صاحب. 2 معصوم شہری شہید ہوئے ہیں, فیاض الحسن چوہان صاحب. ڈی پی او لگے ہوئے ہیں ظفر بزدار صاحب. لاہور میں مینار پاکستان واقعے کے نتیجے میں جہاں پر ایک خاتون کے ساتھ بدتمیزی ہوتی ہے اور اس کو زد و کوب کیا جاتا ہے اور جنسی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے, آپ ایس ایچ او سے لے کے ڈی آئی جی لیول تک کے لوگوں کو یہ کہہ کے او ایس ٹی کرتے ہیں کہ یہ انصاف کا تقاضا تھا, اور وہاں پر ڈی پی او بزدار صاحب لگے ہوئے ہیں, ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا. کیا صرف اس لیے کہ ان کے نام کے ساتھ بزدار لگا ہوا ہے؟ اچھا, آپ نے کتنا لمبا کویسچن پوچھا ہے, پوری پاکستانی قوم نے سنا ہے, آپ تسلی سے میرا جواب سن لیجیے گا. پہلی چیز تو یہ ہے کہ بہاولپور کا جو ایک واقعہ ہوا جس میں آپ جو رپورٹ کر رہے ہیں, میرے پاس اس کے فیکٹ اینڈ فگرز وہ نہیں ہیں جو آپ بتا رہے ہیں, لیکن بہرحال جو آپ نے کہا اس واقعے کا کہ جو پبلک کو بھی شاید جو ہے وہ پراپر طریقے سے نہیں پتا, آپ کے میڈیا نے بھی اس کو صحیح طریقے سے کوڈ نہیں کیا ہوگا, اس کا آپ عائشہ ٹک ٹاکر والے کیس کے ساتھ اور گریٹر اقبال پارک کے کیس کے ساتھ کمپیریزن مت کریں. زمین آسمان کا فرق ہے, زمین آسمان کا فرق ہے, زمین آسمان کا. میں صرف جتنی جگہسائی ایک منٹ, پوری بات یہاں پر ایف آئی آر درج نہیں ہوتی ہے. نہ شام بھائی نہ کریں, میری بھی بات سن لینا چوہان صاحب, آپ کہتے ہیں ایس ایچ او سے لے کے ڈی آئی جی تک سب ریسپانسبل ہیں, پروبیبلی اس لیے کہ جو ہائر لیول کے آفیسرز تھے وہ آپ کے منظور نظر نہیں تھے, شاید منظور نظر نہیں تھے, ان کو اسکیپ گوٹ بنا کے آپ کر دیتے ہیں. بات یہ نہیں ہے, اور جہاں پہ کسی کے نام کے ساتھ بزدار لگا ہوا ہے اس کی کوئی انکوائری نہیں ہو سکتی. اور نہیں, یہ آپ کی اپنی اپریہنشن ہے, یہ آپ کی اپنا استدلال ہو سکتا ہے, یہ آپ کی اپنی سوچ اچھی سوچ ہو, آپ جو کہہ رہے ہیں میں اس سے انکار نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا, لیکن آپ کمپیریزن نہیں کر سکتے وہ بہاولپور کا واقعہ کہ جو مجھے بھی صحیح طریقے سے نہیں پتا کہ میڈیا میں صحیح کوڈ نہیں ہوا, اور کہاں پہ جناب گریٹر اقبال پارک کا واقعہ کہ وہاں کی نیگلیجنس کے اوپر ایکشن نہ لیا جائے. چوہان صاحب, ہینڈ گرینیڈ پھینکا گیا وہاں پہ, ہینڈ گرینیڈ پھینکا گیا ہے, 2 لوگ شہید ہوئے ہیں, آپ کی بات جانے گئے ہیں معصوم. اور کمپیریزن میں کوئی واقعے کی نوعیت کا کمپیریزن نہیں کر رہا, میں کمپیریزن کر رہا ہوں کہ قانون شکنی یہاں پر بھی ہوئی تھی, قانون شکنی وہاں پر بھی ہوئی تھی. آپ کہتے ہیں پولیس آفیسر یہاں پہ بھی ریسپانسبل تھے, پولیس افسر وہاں پہ بھی ریسپانسبل ہے لا اینڈ آرڈر خراب ہونے کے, تو پھر آپ کے انصاف کے دورے معیار کیوں ہے؟ میں تو صرف یہ بات کر رہا ہوں. نہیں, کوئی انصاف کا دورہ معیار نہیں ہے. آپ کے کئی دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے آپ کی پولیس اور انتظامیہ کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا, کیونکہ اگر جناب بیرونی ملک دشمن طاقتیں جو ہے نا وہ کوئی ایکٹ کرتی ہیں, اور یہاں پہ ہزاروں واقعات ہوئے ہیں پاکستان کے اندر, لیکن یہ واقعہ گریٹر اقبال پارک کا, اس کو تو کم از کم اس کے ساتھ کمپیریزن نہ کریں آپ. چلے کمپیریزن کو چھوڑ دیتے ہیں, پھر کسی دن اور دن بات کریں گے, وقت ختم ہو گیا. مجھے بتا دیں ننکانہ صاحب کس دن یونیورسٹی دکھانے کے لیے لے کے جا رہے ہیں؟ سر میں نے اس دفعہ طے کیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا مجھے 20-22 دن ہو گئے ہیں ترجمان بنے, میں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے, ٹھیک ہے نا, یہ روزانہ پریس کانفرنسیں کرنا, یہ ہر دوسرے دن. میں نے طے کیا ہے کہ میں موقع پہ ہم نے جو کام کیے ہیں 3 سالوں میں, رحیم یار خان سے لے کے اٹک تک, سردار عثمان خان, ننکانہ صاحب کس دن لے کے جا رہے ہیں؟ چوہان صاحب وقت کم ہے, پوری بات تو سن لو نا یار شاہ بھائی. ہم انشاءاللہ میں آپ دوستوں کو ان تمام پروجیکٹس پہ لے کے جاؤں گا, اور انشاءاللہ میں آپ کو ان ساری یونیورسٹیز میں بھی لے کے جاؤں گا جو بن چکی ہیں اور جو بن رہی ہیں, جو سردار عثمان بزدار صاحب نے پنجاب کی اور پاکستان کی اگلی آنے والی نسلوں کو سنوارنے کے لیے ایکٹ کیے ہیں. یہ آپ کے میٹرو اورنج لائن نہیں کہ 60 کروڑ روپیہ مہینے کا خرچہ ہے اور 7 کروڑ روپے آمدن ہے اورنج لائن ٹرین کی, 7.5 ارب روپیہ صرف آپ کا آپریشنل جناب آپ کا لاس ہے. تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ٹائم طے کر کے, تاریخ آپ کے ساتھ بیٹھ کے ٹائم طے کروں گا, ستمبر کے مڈ میں انشاءاللہ آپ کو لے کے جاؤں گا, بے غم رہو.